दुनिया की बेहतरीन मशूक ईरानी और बदतरीन बीवी ईरानी। अगर ये सोच लिया जाए कि आपकी मौजगान से शादी हो जाती तो अब तो अभी यहाँ भी परेशान है, तो वहां रह जाते तो क्या था। मैं उसको कहता हूँ कि मुझे औलाद चाहिए, वो कहती है जी औलाद जो है ना आप अपने से पैदा करें। अच्छा। मैं अपना जिस्म क्यों खराब करूं औलाद पैदा करके। दो दोस्त मेरे घर आए, मैंने अपनी वाइफ को कहा इनके लिए चाय, तो उसने उनको फारसी में गालियां दी और कहा कि मैं इनके लिए चाय क्यों बनाऊं, चलो भागो। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मशरिक डिजिटल। मैं ख्वाजा आफ्ताब हसन, स्टूडियोज में सीनियर साफी नईम जावेद साहब। नईम जावेद साहब के साथ हम ईरान का सफ़र कर रहे हैं। इस सफ़र में बहुत कुछ याददाश्तें नईम साहब ने शेयर की आपके साथ, आपने बहुत पसंद भी किया। लेकिन एक छोटा सा क्लिप आपको पहले दिखाते हैं और फिर इसके बारे में बात करेंगे। जी ज़रा रिक्वेस्ट करूंगा मैं प्रोड्यूसर साहब से, ज़रा वो क्लिप तो चलाइएगा। जिसने अपनी ज़िंदगी और आकबत दोनों ख़राब करनी हो ना, वो ईरान में शादी कर ले, यानी वहाँ रहना हो तो। अच्छा, ईरान में रहना हो तो। अगर यहाँ ले आए तो फिर बचत हो जाएगी इसकी। ये मेरा एक तजर्बा है, क्योंकि ये तजर्बात मैंने वहाँ जो दोस्तों ने, जिन पाकिस्तानियों ने वहाँ शादियाँ की हुई हैं, उनसे मैंने उनको देख के आप अच्छा उनके चेहरों पे जख्म और उनके आंखों में आंसू देखकर जो मैंने ये, और मुझे एक भी पाकिस्तानी नहीं मिला जो खुश हो। जी व्यूअर्स, ये वो क्लिप है जो इंस्टाग्राम पर बहुत ज़्यादा इस वक्त वायरल है। उसमें नईम जावेद साहब ने अपने ईरान के सफ़र के आखिरी प्रोग्राम में कुछ इज़हार ख्याल किया। उस इज़हार ख्याल को बहुत ज़्यादा पसंद तो किया गया, लेकिन बहुत सारे दोस्तों ने उस पर एतराज़ भी किया, उस पर बुरे बुरे कमेंट्स भी किए। और ये प्रोग्राम आज उन्हीं कमेंट्स के हवाले से है। लेकिन इससे पहले मैं आपको हमारी स्क्रीन पर आपको वो नज़र भी आ रहा है, एक शहबाज राजपूत साहब हैं, इन्होंने कमेंट किया है इस ख़ास जो नईम साहब ने इज़हार ख्याल किया उसके बारे में। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान में छोटे देहात और कस्बात में रहने वालों के वास्ते ईरान यूरोप की तर्ज का है। ठीक है जी, नईम साहब ने इसी हवाले से बात की थी। और इसके साथ साथ शहबाज राजपूत लिखते हैं कि समझने वाली ये चीज़ है कि हमारी और ईरान की सकाफत में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। उन्होंने साथ इस बात की तस्दीक भी की कि नईम जावेद साहब सच बोल रहे हैं। कारोबार और सैर व तफरीह के वास्ते ईरान बेहतरीन और सस्ता मुल्क है। ठीक हो गया जी, ये तो उसकी एक तायद भी हो गई, तस्दीक भी हो गई। इसके बाद इकबाल मोमिन साहब लिखते हैं इंस्टा पर कि शादी के बाद कोई खुश नहीं रहता। अच्छा, ये मैं आपको फिर बता दूं, आपने क्लिप सुना कि ये ख़ास एक क्लिप जो है ईरान में ख़वातीन, जो ईरानी ख़वातीन है, उनकी शादियों के हवाले से नईम साहब ने ये कहा था कि ईरान में शादी जो है उसके बारे में इन्होंने अपने ख्यालात का इज़हार किया और जो इन्होंने वहाँ देखा उसके बारे में भी। और इसी इंस्टाग्राम स्टोरी पर नईम मसीह साहब लिखते हैं, मैं 4 साल ईरान में रहा। नईम जावेद ठीक कह रहे हैं। इसके अलावा आप खुद भी उस पर जाके देख सकते हैं, बहुत सारे कमेंट्स हैं मौजूद हैं। नईम साहब, पहले तो आपकी वीडियो वायरल है जनाब, आप तो पकड़े नहीं जा रहे, लेकिन उसमें बहुत सारे कमेंट ऐसे भी आपने भी देखे हैं कि ऐसे लगता है जैसे दोस्तों को आपके कमेंट बहुत भाए नहीं है, उनको थोड़ा सा उस पर एतराज़ है। तो क्या वजह बनी? अरबों खरबों दरूद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। ख़ालिद साहब, जो मैंने कमेंट किए थे ना, जो आपने प्रोग्राम में इज़हार ख्याल किया, प्रोग्राम में जो मैंने इज़हार ख्याल किया था, उस पर मैं अब भी कायम हूँ। पहले प्रोग्रामों में भी मैं ईरानी ज़रबुल मिसल बयान कर चुका हूँ, और ये आम है ज़रबुल मिसल कि ज़न बेवफा अगरचे हो रस्त। और जहाँ तक मैं सिर्फ ईरान की बात नहीं कर रहा, वैसे तो ईरान में भी तलाक़ की शरह बहुत ज़्यादा है। यानी चंद इस्लामी ममालिक में ईरान सरे फहरिस्त है जहाँ तलाक़ की शरह बहुत ज़्यादा है। बाकी ख्वाजा साहब, जहाँ तक शादी देखें, मैंने प्रोग्राम में भी बताया था कि पूरी ज़िंदगी का मसला होता है शादी। तो आप यहाँ पाकिस्तान में भी गैरों में शादी कर लेते हैं, अगर फैमिली में नहीं करते। मैं अपनी मिसाल देता हूँ, मेरी गैरों में शादी हुई है, 23-24 साल हो गए हैं, लेकिन मैं जब अपनी बीवी की फैमिली में जाता हूँ तो एक अजनबी की हैसियत से अभी तक, यानी 23 साल में उन्होंने आपको कबूल नहीं किया या आपको फील हो रहा है? यानी मैं कहने का मतलब ये है कि ये मैं एक
جی مثال دے رہے ہیں، مثال دے رہا جی ہوں ٹھیک۔ میں اپنی اس لیے مثال دے رہا ہوں کہ جب آپ کسی غیر ملک میں شادی کرتے ہیں، یہ صرف ایران کا مسئلہ نہیں ہے. میں سر 1995 میں کوریا گیا تھا، میرا پروگرام تھا وہیں رہنے کا، واپس آنے کا نہیں تھا. والدہ بیمار ہوگی، مجھے واپس آنا پڑا. باہر میرا ایک دوست تھا عامر، سنت نگر کا، ابھی تک وہ وہاں ہے. اس نے وہاں شادی کی، ایک بیٹی اس کی پیدا ہوئی، اب وہ بیٹی اس کی جوان ہے. وہ بیچارہ بہت تنگ اور بہت پریشان ہے. جب اس کی بیٹی چھوٹی تھی اس وقت بھی وہ پریشان تھا، اب تو اس کی بیٹی جوان ہو گئی ہے. کیوں کہ جب آپ کسی غیر ملکی سے یا کسی غیر تہذیب آپ سے میچ نہیں کرتی، دیکھیں نا ان کا ایرانی یا کورین یا کوئی بھی ملک کلچر رہتا ہے، بالکل دیکھیں کھانا، لباس، رہن سہن، رسم و رواج سب مختلف ہوتے ہیں. تو ایران کی دو آپ کو میں مثالیں دیتا ہوں. ہر ایرانی جو ہے نا، وہ جو ایران کے کاروبار کرتے ہیں نا، وہ دونوں مثالوں کو جانتے ہیں. ایک تو جو میں نے کہا تھا نا زخم والا، افتخار تکھا صاحب ہیں، بڑے ایران میں وہ کراچی کے تاجر ہوتے تھے. ایران سیر کرنے گئے، ایک لڑکی کو دیکھا، انتہائی حسین تھی، اسے پہ عاشق ہو گئے. کاروبار اپنا سارا بیچ کے ایران سیٹل ہو گئے. تو وہ ہوٹل مہمان پذیر موسوی میں اکثر رات کو آتے تھے، ساری رات تاش کھیلتے تھے. اکثر ان کے چہرے پہ زخموں کے نشان تھے. تو ایک دن انہوں نے ہمیں نشے میں بتا دیا. مطلب آپ نے جو گفتگو کی ہے وہ سنی سنائی نہیں تھی، آپ نے خود دیکھا وہاں پہ. بالکل دو واقعہ سنا رہا ہوں. پہلا واقعہ افتخار تکھے کا. افتخار تکھا اس کو اس لیے کہتے تھے کہ اس کے نئے نقش کافی تکھے تھے. اچھا. تو وہ اس نے ہمیں بتایا کہ جی میری بیوی جو ہے نا وہ ایرانی جوڈو کراٹے کی ماہر ہے. میں اس کو کہتا ہوں کہ مجھے اولاد چاہیے. وہ کہتی ہے جی اولاد جو ہے نا آپ اپنے سے پیدا کریں، میں اپنا جسم کیوں خراب کروں اولاد پیدا کر کے. دوسرا کہتا ہے جی ایک دفعہ دو دوست میرے گھر آئے، میں نے اپنی وائف کو کہا ان کے لیے چائے، تو اس نے ان کو فارسی میں گالیاں دی اور کہا کہ میں ان کے لیے چائے کیوں بناؤں، چلو بھاگو. وہ کہتا ہے جی وہ ہمارے ہوٹل میں بیچارہ رات گزارتا تھا، کہتا اگر میں آپ کے پاس نہیں آتا تو مجھے کسی باغ میں سونا، یعنی پارک میں سونا پڑتا، پارک کے بینچ میں. دوسرا ایک اکثر جو پاکستانی جو ہے نا ایران میں، پورے دنیا کے پاکستانیوں کی میں بعد میں بات کروں گا. ایران میں جو پاکستانی ہیں نا جن کے پاس پیسے نہیں ہیں، وہ ہوٹلوں میں آتے ہیں، سامان جو ہم لے کے جاتے ہیں نا، وہ ہم سے سامان لے کے جو ہے نا وہ بیچتے ہیں، بروکری کرتے ہیں. تو اس میں ایک بروکر تھا خیابان جمہوری کا. اس نے شادی کی، اس کے 2 بیٹے ہوئے. اس نے ادھر کراچی میں بیٹوں کو سیٹ کیا، کراچی کا تھا وہ، اردو سپیک تھا. پھر اس کے بیوی سے اختلافات ہوئے. ہر جو پاکستانی جو ایران کا کام کرتا ہے اس چیز کا شاہد ہے. وہاں پہ جو ہے نا ایک پنجابی ہوٹل ہوتا تھا، اب تو ختم ہو گیا کیونکہ اکبر بگٹی کی شہادت کے بعد جو ہے نا وہاں سے جو بارڈر پہ جو جتنے بھی پنجابی ہوٹل تھے وہ ختم ہو گئے تھے. تو وہ پنجابی ہوٹل کے باہر یعنی کہ ایران میں آپ موٹر سائیکل نہیں خرید سکتے. موٹر سائیکل بیوی کے نام، کار بیوی کے نام، کاروبار بیوی کے نام. اور بیوی آپ کو ہر سال بعد ویزا ملتا ہے، اور سال کے بعد وہ آپ کا انٹرویو نہیں کرتے، آپ کی بیوی کا انٹرویو کرتے ہیں اور اس سے پوچھتے ہیں کیا آپ اپنے شوہر سے مطمئن ہیں. وہ ایک دفعہ بھی کہہ دینا کہ اس نے مجھے تنگ کیا، میں اس سے مطمئن نہیں ہوں. چاہے آپ کے 5 بچے ہوں، چاہے ایک ہو، جوان ہو جائیں، بچے شادی شدہ ہو جائیں، وہ اس کی جو لا انفورسمنٹ ایجنسی ہیں وہ اٹھا کے آپ کو بارڈر کے اس پار یعنی پاکستان کی طرف پھینک دیتی ہیں. وہ بیچارے کو فالج ہوا تھا، اس کے منہ پہ مکھیاں بیٹھی ہوئی تھی، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. پھر ایک بندے نے اس کو، جو کراچی کا ہی تھا، ہم نے بھی پیسے وہاں پہ چندہ اکٹھا کر کے اس کو اس کے بیٹوں کراچی تک اس کے بیٹوں تک پہنچایا. یہ 2 واقعات ہیں. تو پانچوں انگلی ایک جیسی نہیں ہوتی. کافی ہمارے دوست ایران میں ہیں. ایک سکھ تھا گرمیت، وہ فوت ہو گیا. اس نے ترقی کی، یعنی جو تھا یہ ہمارا سامان بیچتے بیچتے وہ دکاندار بن گیا. پھر وہ فوت ہو گیا. تو وہیں پہ اس نے اپنا نام جو ہے نا ایرانی نام رضا رکھا ہوا تھا. لیکن ہمیں آ کے وہ کہتا تھا میں سکھ ہی ہوں، میں اپنے سکھ مذہب پہ قائم ہوں. لیکن وہاں پہ وہ ایران میں فوت ہوا ہے اور ادھر ہی مسلمانوں کے قبرستان میں ہی وہ دفن ہوا ہے. نام اس کا رضا لکھا ہے انہوں نے. تو وہ بھی پریشان تھا شادی سے؟ سر بالکل پریشان. دیکھیں
परेशान इसलिए था कि वो हमारे होटल में जब आता था ना, उसके चेहरे से परेशानी यहाँ होती थी, उसका हमारे जाने को दिल नहीं करता था, घर उसका जाने को दिल नहीं करता था। और कई दफ़ा वो पीता पिलाता था दोस्तों के साथ बैठ के, तो फिर वो कहता था जी मुझे जो है ना, मैंने घर नहीं जाना, तो या फिर आप मेरे साथ आए, मुझे घर छोड़ के आए। तो ये छोटी छोटी बातें हैं। तो अच्छा नईम साहब, चूँकि ख़ास उस वीडियो क्लिप के बारे में हम बात कर रहे हैं जिसमें आपने ये कहा कि ईरान में जो शादी करेगा उसकी दुनिया भी ख़राब और आखिरत भी ख़राब। जी बिल्कुल। उस पे ही बहुत सारे कमेंट्स आए हैं जिस पे बहुत सारे अच्छे भी बातें हैं, जिन लोगों के अपने एक्सपीरियंस हैं उन्होंने वो एक्सपीरियंस भी शेयर किए हैं। जो लोग वहाँ शादीशुदा हैं उन्होंने एक्सपीरियंस, और जैसे आपने कहा कि चूँकि ज़रूरी नहीं है कि सबके साथ एक जैसा हो, वहाँ पे लोगों ने कमेंट किया है कि बहुत अच्छे अच्छे शादीशुदा जोड़े भी हैं जो पाकिस्तानी हैं और वहाँ रह भी रहे हैं। अच्छा मुझे ये बताएं, आपकी तो मौजगान से शादी नहीं हो सकी या आप उसमें उस तरह दिलचस्पी नहीं ले पाए वहाँ के हालात और इस तरह की सूरत हाल की वजह से, एक लम्हे के लिए अगर ये सोच लिया जाए कि आपकी मौजगान से शादी हो जाती तो अब भी यहाँ भी परेशान है, तो वहाँ रह जाते तो क्या था? हाँ, मैंने तेहरान की किसी सड़क पे रोड़े होना था या होटलों में पाकिस्तानियों के पास जाके कह रहे होना था कि भाई आप जो सामान लाए हैं मुझे दे, मैं वो फरोख्त करता हूँ। तो अच्छा। कहने का मतलब है सरमाया अगर हो ना, बंदे के पास ज़्यादा सरमाया हो तो फिर एक बात मैं भूल जाऊँगा। अब देखें जो लोग तनकीद कर रहे हैं जी, साइन यानी इशारा, हमारे यहाँ हाँ का इशारा ये है ना, ईरान में ये इशारा ना का है। अच्छा देखे ना, अब आप है। अगर आपके इशारे ही गलत है। निकाह अगर होता है या किसी चीज पे आप हाँ करते हैं, अच्छा। तो वो ना समझेंगे ईरानी। अच्छा। ईरानियों की ना ये है। अच्छा। और हाँ ये नहीं, ये हाँ नहीं है। हाँ कैसे करते हैं? हाँ मुंह से करते हैं, बाले अच्छा, अच्छा, करते अच्छा, हैं, वो मतलब सर नहीं हिलाते ना, ऐसे करते अच्छा, हैं। अच्छा, अच्छा, अच्छा। तो कहने का मतलब कि एक साइन, एक इशारा जो है ना, आप उससे परेशान हो जाएंगे तो बाकी पूरी जिंदगी आप अच्छा ऐसे करेंगे। ये चले, ये तो हाँ एक बात, दुनिया की बेहतरीन मशूक ईरानी और बदतरीन बीवी ईरानी। नईम साहब आप चाह रहे हैं कि ये सिलसिला रुके ना यहाँ? महबूबा की बात हो रही है जी कि अगर आपको कहीं कहीं इश्क हो जाता है, कहीं कोई मोहब्बत में मुब्तला हो जाते हैं, तो अगर आपको होना है तो ईरान की खवातीन की मोहब्बत में मुब्तला होइएगा। जैसे नईम साहब ने बताया कि वो खूबसूरत भी हैं और बेहतरीन महबूबा साबित होती हैं, लेकिन अगर आप एक स्टेप आगे चले जाते हैं, शादी की बात सोचते हैं, तो फिर आपको ये जुमला याद रखना पड़ेगा कि वो ज़रूरी नहीं कि उसी तरह ही सिलसिला खूबसूरत रहे। नईम साहब फिर एक दफ़ा फिर कमेंट्स पे आते हैं इंस्टाग्राम पे जो आपने पढ़े भी हैं। अच्छा मुझे सिर्फ ये बताइएगा कि जो कमेंट, ज़ाहिर है कोई भी शख्स अगर कमेंट करता है तो अपनी सोच का इजहार करता है, ठीक है, वो जो उसके ज़हन में होता है वो उस पर लिख देता है। अब उससे किसी की दिल आज़ारी होती है या खुशी होती है, ये एक अलग। हमारे यहाँ तो वैसे भी दूसरे की दिल आज़ारी का ख्याल रखा भी नहीं जाता, हमारे यहाँ तो बात कर दी जाती है और लिख दिया जाता है। तो कुछ कमेंट्स ऐसे भी थे, दिल आज़ारी हुई या दिल आज़ारी इसलिए नहीं हुई कि मैं एक सहाफ़ी हूँ। सहाफ़ियों की ये ट्रेनिंग होती है कि सहाफ़ियों को धक्के भी पड़ते हैं, गालियाँ भी सुननी पड़ती हैं, लेकिन एक रिपोर्टर, एक अच्छा रिपोर्टर डटा रहता है। बात यह है कि जो साहब ने जो तनकीद की है ना, उसका सर अर्ज़ ये है कि जिस बंदे की जैसी तरबियत होती है वो वैसी बात करता है। तो जहाँ तक वो साहब ने लिखा है कि यूरोप, देखिए ईरान में जॉब जो है ना ख्वाजा साहब, जॉब नहीं है। जॉब से मुराद ये है कि आप अगर वहाँ किसी फैक्ट्री में काम करते हैं और शादी वहाँ कर लेते हैं तो आपको बड़ी मुश्किल से गुजारा होगा। जो यूरोप में हमारे लोग या मिडिल ईस्ट में जो मेहनत करते हैं वो एक एक कमरे में 20-20 लोग सोते हैं। और वो मैं खुद हांगकांग में एक पेइंग गेस्ट ठहरा हूँ, तो वो एक कमरे में बेड 1-2 यानी 3-3 बेड हर दीवार के साथ, 3-3 बेड, 9 बंदे जो है ना एक छोटे से कमरे में हम सोते थे। तो फिर बचत होती है। तो अगर आप बाकायदा यूरोप में भी या कनाडा में या किसी भी तरक्की याफ्ता मुल्क में जहाँ आपकी तनख्वाह $5,000 या
$10,000 بھی ہوگی تو اگر آپ ایک فیملی کے ساتھ وہاں رہیں گے, وہاں بچوں کی فیسیں بھریں گے, بل ادا کریں گے, یوٹیلیٹی بل ادا کریں گے اور ان کے سٹینڈرڈ کے مطابق زندگی گزاریں گے, تو پھر آپ کو کریڈٹ کارڈ پہ ہی چلنا پڑتا ہے. تو اس لیے جو ہے نا جو اچھا, ایک پروگرام کا وقت ہو رہا ہے مکمل, اور مجھے صرف یہ بتائیں کہ اگر آپ کو دوبارہ موقع ملتا ہے ایران جانے کا. سر میرا بڑا جی کرتا ہے تو ایران جانے کا, بہت دل کرتا ہے. حضرت امام رضا کی یاد آتی ہے, حضرت باجدید بستامی اور حضرت ابوالحسن خرقانی. حضرت امام رضا کا ذکر چل پڑا ہے, میں آپ کو بتا دوں, وہاں میرے ایک دوست کا تھا فلیٹ حفظہ شہری ور, وہاں پہ بازار رضا, اس کے پیچھے ایک محلہ ہے بڑا خوبصورت, وہاں فلیٹ تھا, میں وہاں ٹھہرتا تھا. ہماری عادت تھی, میرا ایک دوست تھا شیخ تنویر قصور کا, فوت ہو گیا ہوا ہے وہ, میں اور وہ شاہد رسول صاحب ابھی بھی حیات ہیں, بڑے اچھے میرے دوست ہیں, ادھر لاہور کے ہی ہیں, باغبان پورہ کے. تو ہم جو نا رات کو, کیونکہ امام رضا کی درگاہ پہ بہت زیادہ رش ہوتا ہے, ایرانیوں کا بھی غیر ملکیوں کا بھی, تو رات کو ہم اکثر 2-2:30 بجے جاتے تھے, وہاں رش کم ہوتا تھا. تو اب میں بھی ایک بریلوی خیالات کا اور شیخ تنویر بھی, جو شاہد رسول تھا نا, ہم بیٹھے ہوئے تھے وہاں باہر صحن میں, بہت وسیع اور بہت بڑے صحن ہیں. تو مجھے وہ شاہد رسول کہتا ہے جی میں آپ کو تب مانوں گا نعیم صاحب کہ اگر آپ مجھے لنگر کھلائیں. اب ایک بات آپ کو بتا دوں کہ حضرت امام رضا کی درگاہ بہت وسیع و عریض ہے, اندر جانے کے لیے آپ کی بار بار تلاشی ہوتی ہے, اور کوئی بھی چیز کھانے پینے کی بیگ یا کوئی بھی چیز آپ اندر نہیں لے جا سکتے, وہاں جمع کرانی پڑتی ہے. تو مجھے کہتا جی نعیم صاحب آدھی رات کا وقت ہے, 2:30 بجے کا, مجھے کہہ رہا جی لنگر کھلاؤ, پھر میں مانوں گا حضرت امام رضا کی یہ واقعی درگاہ ہے. سر ابھی اس نے یہ بات کہی ہے, ٹھیک 2 یا 3 منٹ بعد ایک پینٹ کوٹ والا ویل ڈریس, ویسے بھی ایرانی ویل ڈریس ہوتے ہیں, آیا. اس نے ایسے کر کے جو ہے نا ٹافیاں جو ہے نا, شکلات کہتے ہیں فارسی میں, گولیوں اور ٹافیوں کی ایک بک اس کی جولی میں, ایک میری جولی میں, ایک شیخ تنویر کی جولی میں, مٹھی ڈال کے وہ ایسے کر کے نا ایک دم نکل کے وہ غائب ہو گیا. اب وہ جو ہے نا وہ کہتا ہے جی میں نے اس کو پکڑنا ہے, میں نے اس کی شکایت کرنی ہے. میں نے کہا بھائی پکڑ لے, آپ نے لنگر کا کہا تھا, آپ کو لنگر مل گیا, رات کے 2:30 کا ٹائم ہے, لنگر جو آپ سوچا جو منہ سے نکلا وہ پورا ہو گیا. دوسرا سر بستام کی میں بات, سر یہ بڑی ضروری بات ہے نعیم صاحب, یہ محبوباؤں کی باتوں میں آپ بزرگوں کو لے آئیں, ایسے نہ کریں, کیونکہ بزرگوں کی بھی پھر آپ, کیونکہ یہ پروگرام ہم کر چکے ہیں. آج کا پروگرام ویئرز انسٹاگرام پہ ایک سٹوری ہے مشرق ڈیجیٹل کی, جس میں نعیم صاحب نے یہ ذکر کیا ہے کہ ایران میں شادی کرنا ایسے ہی ہے, آپ اپنا دنیا بھی خراب کریں گے اور آخرت بھی. اس پہ بہت سارے کمنٹس آئے ہیں, اسی کو ہم نے ساتھ آپ کے اس ویڈیو کلپ کے ساتھ ان کمنٹس کو بھی چلایا, اور نعیم صاحب نے ایک اور نئی جو پہلو اس کا بتایا ہے کہ ایرانی خواتین کی خوبصورتی کے حوالے سے یہ پہلے سے ہی دل دادا ہیں, اس کے فریفتہ بھی رہے ہیں موجگان پر, اور اس سے شادی بھی نہیں کر پائے. آج کے پروگرام کے حوالے میں ہمیں ضرور کمنٹ کر کے بتائیے گا, کیونکہ آپ کے کمنٹ سے ہی ایک راستہ نکلتا ہے کہ ہمیں اگلے پروگرام میں کیا کہنا اور کیا کرنا ہے. بہت شکریہ.